बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद। एक नए नावल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। उम्मीद है आपको हमारे पिछले तमाम नावल्स बहुत पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज का नावल है सुन सैयां, जो लिखा है मदीहा सैयद ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम इख्तिसात आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। कभी कुछ मोहब्बतें आपको जहनी मरीज बना देती हैं। वो जहनी तौर पर आज ऐसी ही सूरत हाल से दो चार थी। इसकी ज़ात का महवर एक ही शख्स था जो उसके वजूद को भूले बैठा था। सामने दीवार पर आवीज़ा लोहे कुरानी पर निगाहें जमाए इसके दिल ने शिद्दत से इस शख्स को पुकारा। 8 माह 5 दिन गुजर गए इसे देखे। इसने चादर से चेहरा रगड़ा। आप तो जुबान के पक्के निकले, कोई कसर नहीं छोड़ी जान निकालने में। कभी याद नहीं आई कोई इस कदर संगदिल कैसे हो सकता है। लेकिन इस सब के बावजूद मैं भूलती नहीं आपको। प्लीज़ लौट आएं, मुझे ज़रूरत है आपकी। मज़ीद बर्दाश्त की सकत नहीं। इससे कबल के वो फूट फूट कर रो पड़ती। हल्की सी दस्तक के साथ दरवाजे खुलने पर बेदर्दी से चेहरा रगड़ने वाली हस्ती को देखा, जिसने बखूबी इसकी हरकत देखी थी। कैसी है मेरी बेटी? करीब आते हुए नरमी और मोहब्बत से इसकी पेशानी चूमी। मैं ठीक हूँ ममा, वो जबरन मुस्कुराई। तभी वो दोनों दरवाजे पर हुई दस्तक पर मुतवज्जा हुई। आने वाली मुलाजमा थी। क्या बात है नूरी बेगम साहिबा, हमारे घर साहब आए हैं, वो भी इतनी बड़ी गाड़ी में। इसने दोनों बाजू फैलाते गाड़ी का हुजम बताया तो दोनों माँ बेटी मुस्कुरा दी। नाम क्या है? सैफुल मलूक। नूरी के मुंह से निकले नाम ने दोनों को एक पल के लिए शजदा कर दिया। कदरे बेयकीनी से मुलाजमा को देखा। तुमने सैफुल मलूक नाम लिया? जी बेगम साहिबा, इतनी बड़ी गाड़ी है इनकी। नूरी तो इनकी गाड़ी पर फिदा ही हो चुकी थी। कहाँ हैं वो? ड्राइंग रूम में बिठा दिया है जी, और चाय का भी कह दिया है। नूरी ने फ़ख्र से अपनी कारकर्दगी बताई। बीबी साहिबा, वो साहब टीवी में भी आते हैं। ठीक है तुम जाओ। नूरी सर हिलाते बाहर गई तो सफीना ने रुख मोड़ कर बेटी का चेहरा देखा, जहाँ इतने महीनों बाद रंग बिखरे थे। अब फ्रेश हो जाओ बेटा। क्या हालत बना रखी है। उन्होंने इसके चेहरे के अतराफ बिखरी लटों को संवारते शिकन आलूद लिबास को देखा। जी मामा, वो ताबेदारी से कहते उठी। सफीना भी ड्राइंग रूम में चली गई, जहाँ सफ़ेद बर्राक शलवार सूट में अपनी साहिर शख्सियत के साथ वो इन्हें देखते ही खड़ा हुआ था। सलीके से बने बाल, हल्की सी शेव। एक पल के लिए सफीना का दिल चाहा इसकी रोशन पेशानी चूमने का, फिर खुद ही ख्याल झटक दिया। अस्सलाम वालेकुम। सैफ ने बिना किसी तासुर सलामती भेजी। वालेकुम अस्सलाम, बैठो। हल्के रंग के नफीस से सूट में मलबूस वो इसके मुकाबिल सोफे पर बैठी। कैसे आना हुआ? सैफ ने कप लेकर साइड टेबल पर रखते हुए सफीना के सवाल पर इनका चेहरा देखा, जो बगौर इसे देख रही थीं। आप जानती हैं मैं यहाँ किस लिए आया हूँ? सफीना ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। तो 8 माह 5 दिन बाद तुम्हें याद आ ही गया कि एक अदद बीवी भी है तुम्हारी, जिसे लेने भी आना है तुम्हें। सैफ ने ज़ब्त से इनकी जानिब देखा। मैंने इसे घर से नहीं निकाला था, आप लाई थी इसे। ड्राइंग रूम की दीवार के साथ टेक लगाए खड़े वजूद ने बेसाख्ता निकले आंसू पोंछे। कितने महीनों बाद वो दिल छू लेने वाली आवाज़ समाअतों से टकराई थी। इसने थक कर पलकें मूंद लीं और इसका सामना करने की फिल वक्त हिम्मत ना थी। मैं लाई थी। सफीना ने एक छोड़ते सैफ का असद संजीदा चेहरा देखा। और अब ना जाने दूं तो तुम क्या कर लोगे। जाती निगाहों से इसका चेहरा देखा, जो गुलाबी माइल हुआ था, जबकि बाहर खड़ा वजूद बेजान हुआ था। सैफ चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ, फिर इन्हीं के अंदाज में थोड़ा आगे हुआ। तो मैं कहूँगा मैं आपकी बेटी को बतौर अमानत लेकर जा रहा हूँ। बतौर अमानत? सफीना ने बेयकीनी से पूछा, जबकि परी के अंदर छम से कुछ टूटा। इतने महीनों बाद वो आया भी था तो अपनी औलाद की खातिर? मतलब तुम बच्चे के लिए आए हो? सफीना का दिल चाहा इसका चेहरा थप्पड़ों से सुर्ख कर दें। इस बार वो कुछ नहीं बोला था कि झूठ वो बोलता नहीं था और सच बोलना नहीं चाहता था। ऐसा ही है ना? सफीना इसकी खामोशी पर भड़क कर खड़ी हुई। तभी पोर्च में 2 गाड़ियां आगे पीछे रुकी। आने वाले 4 नफूस उजलत दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़े थे, क्योंकि अंदर का माहौल वो तस्वुर कर चुके थे।
جہاں دو ضدی اور ہٹ دھرم لوگ آمنے سامنے تھے۔ سفینہ کے کھڑے ہوتے ہی سیف بھی اٹھا۔ نکل جاؤ میرے گھر سے ابھی اور اسی وقت، کوئی حق نہیں ہے تمہارا میری بیٹی اور نواسے پر، پلیز ایسی بات مت کریں جس کا جواب دے کر مجھے شرمندہ ہونا پڑے۔ سیف نے مٹھیاں بھیجتے ہوئے چبا چبا کر کہا۔ تب ہی پری نے فیصلہ کن انداز میں چہرہ رگڑا۔ اس کی زندگی کا فیصلہ تھا، اسے ہی کرنا تھا۔ شرمندہ سفینہ نے استزادہ ابرو اچکائے۔ یہ نئی اطلاع دی تم نے کیونکہ تم شرمندہ ہونے والی نسل سے ہو تو نہیں، ورنہ یوں ڈھٹائی سے یہاں نہ آتے۔ سیف کا چہرہ احسان توہین سے سرخ ہوا۔ آپ نسلوں تک بات مت لے کر جائیں ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ بات تو جائے گی نسلوں تک، کیونکہ اس بار بات میری نسل کی ہے۔ آئندہ میں تمہاری پرچھائی بھی برداشت نہیں کروں گی۔ اپنی بیٹی اور نواسے پر انگلی اٹھا کر متبنہ کیا۔ آپ کی نسل، جہیز میں تو نہیں بھیجا تھا آپ نے اسے؟ وہ بھی اپنی اصلی ضدی لہجے میں گویا دو بدو مقابلے پر اتر آیا۔ مما، تبھی پری اندر داخل ہوئی۔ سیف اس کی جانب گھوما۔ 8 ماہ 5 دن بعد وہ من موہنا چہرہ سامنے تھا۔ بادامی چادر میں خود کو چھپائے متورم چہرہ گواہ تھا۔ وہ تمام گفتگو سن چکی ہے۔ وہ ایک ٹک اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا جو اسے اپنی جانب متوجہ دیکھ کر پلکیں جھکا چکی تھی۔ پیار ہو گیا ہے تم سے، خود سے زیادہ، حد سے زیادہ، سب سے زیادہ۔ ماما، میں ان کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ اس کا لہجہ بھر آیا۔ سیف کے قدم بے ساختہ اس کی جانب بڑھے۔ سفینہ سے بے یقینی سے بیٹی کا چہرہ دیکھا جو خون چھلکا رہا تھا۔ انہیں میری ضرورت نہیں ہے مما، ان کی امانت سونپ کر میں ہمیشہ کے لیے ان کی زندگی سے نکل جاؤں گی۔ اس کا کرلاتا لہجہ 6 نفوس کے اٹھتے قدموں کو جامد کر گیا۔ گمبھیر پکار پر مدد طلب نگاہوں سے ماں باپ کو دیکھا جنہوں نے اس کی حالت سے محسوس ہوتے معذرت خانہ انداز میں ہاتھ اٹھا دیے تھے۔ تم آ رہے ہو یا مجھے آنا ہوگا تمہارے پاس؟ اگلے پر لاؤنج کے دروازے میں آتے شخص کو دیکھ کر شہریار بکھلا کر کھڑا ہوا۔ میں آ رہا ہوں لالا۔ ایک بار پھر سے ماں کا چہرہ امید سے دیکھا۔ اس کی یہ معصومانہ ادا سیف کو مسکرانے پر مجبور کر گئی، مگر وہ ضبط کر گیا۔ امی، آپ کو خالہ کی طرف جانا تھا نا، میں لے چلوں آپ کو؟ 2 قدم چل کر وہ پھر سے ماں کی جانب پلٹا۔ سیف اس کی چالاکی پر اشش کر اٹھا۔ نہیں میرا بچہ، وہ تو میں قاسم کے ساتھ چلی گئی تھی۔ آپ جاؤ، بھائی بلا رہے ہیں۔ شہریار بے چارگی سے ماں باپ کے چہرے دیکھتے سیف کی جانب بڑھ گیا جو اس کو اپنی جانب آتے دیکھ کر مسکراہٹ دبائے پلٹ گیا تھا۔ کل کالج اور اکیڈمی سے چھٹی کیوں کی تھی؟ شہریار جو کمرے کے بیچوں بیچ مجرمانہ انداز میں سر جھکائے کھڑا تھا، سوال پر نگاہ اٹھاتے سیف الملوک کو ٹریک سوٹ میں ملبوس ڈریسنگ روم سے باہر آتے دیکھ کر کہا، یا اللہ خیر، پلیز بچا لیں، کچھ پوچھ رہا ہوں میں۔ شہریار کو بے بسی سے آسمان کی جانب دیکھتے پا کر اس نے ٹوکا تو وہ متوجہ ہوا۔ لالا، وہ دراصل مجھے اپنے دوست کے بھائی کی منگنی میں جانا تھا، اسی لیے۔ دوست کے بھائی کی منگنی میں تمہیں کیوں انوائٹ کیا گیا؟ چلو کر بھی لیا تو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ قاسم لالا یہاں تھے مگر میں تو وہیں تھا نا، مجھے اطلاع ملی محترم کالج گئے نہیں۔ میں کیا تمہیں سچ لگا تھا کہ میں اتنا ہی غافل ہوں؟ اس کا لہجہ درج تھا۔ سوری لالا، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ شہریار کو ازحد شرمندگی ہوئی۔ اپنا جھوٹ پکڑے جانے پر وہ اپنے بھائیوں کی عادت سے بخوبی واقف تھا۔ غلط بیانی اور جھوٹ سے انہیں نفرت تھی۔ یہی تمہارے حق میں بہتر رہے گا، لیکن کل کے جھوٹ کی سزا کے لیے تیار ہو جاؤ۔ 2 منٹ میں چینج کر کے آؤ پلیز لالا، آج نہیں، بحث نہیں۔ موبائل اور گاڑی کی چابی لیے شہریار کو گھورتے وہ باہر نکلا تو وہ بھی منہ پھلائے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ 10 منٹ بعد وہ ٹریک سوٹ میں ملبوس آیا اور سیفی کی جانب دیکھے بنا باہر نکل گیا۔ اس کے پاؤں میں چوٹ لگی ہے بیٹا، دھیان رکھنا، شارقہ نے کہا تو سیف مسکرا دیا۔ آپ پریشان مت ہو، صرف کمپنی کے لیے لے کر جا رہا ہوں۔ کیا ہوا، تم لگڑا کر کیوں چل رہے ہو؟ گاڑی لاک کرتے سیف نے شہری کو دیکھا۔ پاؤں میں درد ہے، اس نے منہ بسورا۔ سیف کو اس پر پیار آیا مگر وہ بتا کر اسے یہ تاثر نہیں دینا چاہتا تھا کہ اس کے جھوٹ کو معاف کر چکا ہے۔ چوٹ کیسے لگی؟ سیف اس کے ہم قدم ہوا۔ 24 سالہ جوان، 6 فٹ 2 انچ قد، سرخ و سفید رنگت پر کھڑی ناک، سرخی مائل ہونٹ، وہ ایک ساحر شخصیت کا مالک تھا، جبکہ شہریار 15 برس کا لمبے قد کا دبلا پتلا لڑکا تھا اور قاسم کی طرح ایک پرکشش نوجوان تھا۔ پاؤں کے نیچے پتھر آ گیا تھا، زیادہ چوٹ تو نہیں لگی یا زخم وغیرہ؟ اس کی فکر مندی پر شہری نے مسکراہٹ دباتے ہوئے سر کو نفی میں جنبش دی۔ ٹھیک ہے، تم یہاں بیٹھو، میں 2 راؤنڈ لگا کر آتا ہوں۔
शहरयार ताबेदारी से सर हिलाते हुए संगी बेंच पर बैठ गया, जबकि सैफुल मलूक ने ट्रैक पर दौड़ना शुरू कर दिया। वो शहर में भी जिम जाता था। वो इसके घर में ही था, लेकिन वो जब यहाँ आता तो इसे खुली फजा में सबसे के बीच बहुत लुत्फ आता था एक्सरसाइज करके। ये इसका और कासिम का मुश्तरका मशगला था। इन्हें क्रेज़ था रनिंग का, जिसके लिए उन्होंने डेरे पर ट्रैक बनवाया था। शहरयार बाजू सीने पर लपेटे बहुत मोहब्बत से इसे भागते देख रहा था। वो पसीने में शराबोर था। देख रहे थे यार। 5 मिनट बाद सैफ मलूक इसके सामने खड़ा पूछ रहा था। शहरयार ने सर को नफ़ी में हिलाते हुए पानी इसकी जानिब बढ़ाया। आप शहर कब जाएंगे लाला? 1 डेढ़ घंटे तक तुम मेरे साथ ही चलोगे? संजीदगी से कहते पुशअप्स के लिए पोजीशन संभाली। आ जाओ शहरी। वैसे अपने पीठ पर बैठने का कह रहे थे। लाला नहीं यार। शहरयार रुहांसा हुआ। सैफ ने इसे घूरा। ये तुम्हारे झूठ की सज़ा है। अगले सेकंड में अगर तुम यहाँ ना आए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसकी धमकी का कारगर साबित हुई। शहरयार साहब अगले पल सैफुल मलूक की पीठ की सवारी करते बंद आंखों से आयतर कुर्सी का विर्द कर रहे थे। क्या हम अंदर आ सकते हैं सर? माज और परीसा ने दस्तक देते पूछा तो एडिटर साहब ने सर हिलाकर अंदर आने की इजाज़त दी। किसी खबर ने इनका चेहरा ट्यूबलाइट की तरह रोशन कर रखा था। बैठो बैठो, उन्होंने हाथ के इशारे से कहा। माज ने दिलचस्पी से इन्हें देखा। वो बहुत कम किसी से यूं खुश अखलाक़ी से पेश आते थे। सर आप बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। माज ने पूछ ही लिया। बात है भी खुशी की। तुम्हें भी सुनकर यकीनन खुशी होगी। फिर तो आप जल्दी बताइए ताकि हम भी खुश हो सकें। परीसा ने दिलचस्पी से कहा। सैफुल मलूक कल शहर आ गया है। ओह! परीसा ने सर झटका। वो घुमंडी सैफुल मलूक। माज ने परीसा के दिल की बात को जुबान दी। माज, एडिटर साहब की घूरी पर वो सिमला। सॉरी सर, मेरा सवाल ये है सर। सैफुल मलूक MNA है, इसका आना जाना तो लगा रहता है शहर, बल्कि वो ज़्यादातर इधर ही होता है। तो फिर आप क्यों खुश हैं इसके आने का सुनकर? वो उलझी। वो इसलिए क्योंकि वो इंटरव्यू के लिए मान गया है। व्हाट? माज और परीसा को झटका लगा। एडिटर साहब महसूस अंदाज में मुस्कुराए। ये कैसे मुमकिन हुआ सर? माँ सीधा हुआ लहजे में हाथ दर्जा हैरत थी। तुम आम खाओ, गुठलियाँ क्यों गिनते हो? तैयारी ऐसी भरपूर होनी चाहिए कि चारों खाने चित हो जाए। वो संजीदा हुए। परीसा ने पुरसोच निगाहों से इन्हें देखा। सर एक बात पूछूं? उन्होंने सर हिलाया। ज़रूर। आपका कोई ज़ाती क्लैश है सैफुल मलूक से? वो इसकी मशकूक अंदाज पर बेसाख्ता हंस दिए। ऐसा कुछ नहीं है। परीसा की बात पर उन्होंने दोनों हाथ शीशे की मेज़ पर रखे, फिर कदरे संजीदगी से गोया हुए। वो अभी तक के MNA में सबसे यंग है और 1.5 साल कैरियर में इसका एक भी स्कैंडल मंजर आम पर नहीं आया, जबकि माना जाता है जहाँ से इसका ताल्लुक़ है वो खासे रंगीन मिजाज हैं और ये साहब एकदम क्लीन है। परिसर ने इस्तज़ाइया सर झटका। हद है, यहाँ किसी की शराफत ही हज़म नहीं होती। कोई शरीफ या बाकिरदार है तो वो मशकूक है। इसने अभी तक कहीं इंटरवल नहीं दिया। सवालनामा ऐसा हो कि तहलका मच जाए। वो मुझे चारों शाने चित चाहिए। आप बिल्कुल फिक्र ना करें सर, मैं कहूँगा इनसे। यार इतनी शराफत भी अच्छी नहीं होती, कुछ तो हमारे लिए भी हो। माज का पुरजोश अंदाज परीसा और हारून साहब को हंसने पर मजबूर कर गया। यार ये इंसान मुझे अजीब ही लगता है। रूमिया ने सामने देखते मुंह बनाया तो सफ़ीना ने इसकी निगाहों के ताक़ुब में देखा, फिर रोमिया को। तुम किसकी बात कर रही हो? इसने फिर से सामने देखा जहाँ फाइनल ईयर के हम्माद और महरोज शुजात खड़े थे। इस संगी मुजस्मे की। इसने महरोज को घूरते मुंह बनाया। सफ़ीना ने मुस्कुराहट दबाई। खाकी पैंट सफ़ेद शर्ट के कफ मोड़े वो इर्द गिर्द से बेनियाज अपने दोस्त के साथ गपशप में मसरूफ़ था। क्यों भाई, अच्छा खासा इंसान तुम्हें अजीब क्यों लगता है? इस बात को छोड़ो। रोमिया की आंखों में कुछ सोच के चमक उभरी। तुम महरोज शुजात से दोस्ती कर सकती हो? सफ़ीना ने इसे घूरा। माना कि बंदा हैंडसम है, मगर मेरे मेयार का नहीं। इसे नक़ुवत से अपने तराशीदा बालों को एक अदा से झटका। सफ़ीना प्लीज़, रोमिया ने मुल्तजी लहजा अपनाया। तुम इतना इसरार क्यों कर रही हो? वो मशकूक हुई। यार सिर्फ अजीब नहीं, बहुत अच्छा भी लगता है। वो रोमिया के चेहरे पर लोही मुस्कान चपकी। तो तुम कर लो ना दोस्ती। वो लड़कियों से दोस्ती नहीं करता। वो मायूस हुई। सफ़ीना ने इसे घूरा। अगर वो लड़कियों से दोस्ती नहीं करता तो मैं तुम्हें किस एंगल से लड़का लगती हूँ? रोमिया ने जीन्स के साथ घुटनों तक पिंक कुर्ते में मलबूस इस नाजुक सी
बारबी डॉल को देखा। तुम इतनी प्यारी हो कि वो तुम्हें इनकार कर ही नहीं सकता। इसके लहजे में यकीन बोल रहा था। फर्ज करो कि ऐसा ही होगा जैसा तुम कह रही हो, तो तुम्हें क्या मिलेगा इससे? कुछ भी नहीं, बस मैं इसे सुनना चाहती हूँ। तुम मेरी समझ से बाहर हो भाई। इसने सर झटका। सफीना मान लो प्लीज़। रोमिया ने मुल्तजी लहजे में कहते हुए इसका हाथ थाम लिया तो इसे सर हिलाना पड़ा। सैफुल मलूक के दिए वक्त के मुताबिक वो पिछले पौन घंटे से इसके ऑफिस में मौजूद था, जबकि इसकी कोई खबर ना थी। परीसा का चेहरा गवाह था। अगर वो इस वक्त सामने होता तो परीसा इसका सर फोड़ चुकी होती। प्याजी रंग के शर्ट ट्राउज़र के साथ हम रंग शैफून के दुपट्टे को गले के गिर्द मफलर की तरह लपेटकर दोनों पल्लू सामने गिराकर रखे थे। कलाई में नाजुक सी रिस्ट वॉच रूटीन से हटकर वो आज अच्छी लग रही थी। हल्की सी तैयारी में इसने सेल उठाकर जारहाना अंदाज में हारून साहब का नंबर मिलाया। सर, वो आपका चहीता अभी तक नहीं आया। हम पिछले पौन घंटे से यहाँ बैठे खाली ऑफिस में मक्खियाँ मार रहे हैं। धीरज बच्चे धीरज। हारून साहब ने इसे शांत किया। मसरूफ़ होगा तब ही नहीं आया, वरना वो जानबूझ कर इंतज़ार नहीं करवाता। मैं इसे इतना तो जानता हूँ। तब ही ऑफिस का गिलास डोर खुलते ब्राउन टू पीस वाइट शर्ट में मलबूस बावक़ार चाल चलता सैफुल मलूक अंदर दाखिल हुआ। माज ने पलट कर देखा, फिर खड़ा हो गया। मैं बता रही हूँ सर, अगर वो 5 मिनट में नहीं आया तो मैं चली जाऊँगी। सैफ परीसा की कुर्सी के ऐन पीछे आ रुका था, जबकि माज को खड़े होते होते देखकर परीसा ने सवालिया अबरू उठाए। अस्सलाम वालेकुम। सैफ इसके करीब से गुजर के पावर सेट की जानिब बढ़ गया। परीसा ने लब कुचलते कॉल ड्रॉप की। अपने ही ऑफिस में चोरों की तरह दबे पाँव आता है। बैठिए प्लीज़, नरमी से कहते शाहाना अंदाज में इनके मुकाबिल कुर्सी संभाली। तस्वीर की निस्बत वो ज़्यादा हैंडसम और वजीह लग रहा था। थैंक यू सर, आपने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए वक्त निकाला। माज ने शाइस्तगी से कहा तो सैफ ने सर खम किया। इट्स ओके माज, मगर मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं होगा आपके लिए। और आप क्या लेंगे आप लोग? एक नज़र बारी बारी दोनों को देखा। अंदाज़े गुफ्तगू भी इम्प्रेसिव था। हम पिछले 1 घंटे से यहाँ आपका इंतज़ार कर रहे हैं और आपके ऑफिस से दोबारा चाय भी मिल चुकी है। परीसा के अजहद संजीदा लहजे पर सैफुल मलूक ने इसकी जानिब देखा। मैं हारून साहब को पहले ही बता चुका था, मेरे पास वक्त नहीं है फ़िलहाल, लेकिन उन्होंने कहा आप लोग इंतज़ार कर लेंगे तो इसमें इंतज़ार में मेरा कोई कसूर नहीं। सो मैं माजरत नहीं करूँगा मिस। इसने फ्रेश लाइम जूस मंगवाते संजीदगी से जवाब दिया। पूछिए मैडम। कुर्सी से टेक लगाते सैफुल मलूक कदरे पुरसकून नज़र आया। प्रोफेशनल अंदाज में किए गए सवालात इसने मुद्दबराना जवाबात दिए थे, लेकिन जब इसके फैमिली बैकग्राउंड का जिक्र हुआ तो अचानक परीसा का लहजा बदला। इसके रवैये में तनाव और चिड़चिड़ाहट के साथ गुस्से का अंसर नुमाया था, जिसे सैफ भी महसूस कर चुका था। मैं एक पर्सनल सवाल पूछना चाहती हूँ, परीसा ने सैफ का संजीदा चेहरा देखते हुए कहा। मेरा ख्याल है अभी जो आप मेरा शजर नसब खंगाल रही थी वो सब पर्सनल ही था। परीसा की तरह वो भी एकदम रूड हुआ था। माज ने बगौर दोनों का जहराना अंदाज देखा। चक्कर क्या है यार, पिछले 1 बरस से आप सियासत में हैं, कभी इंटरव्यू क्यों नहीं दिया आपने? परीसा ने इसका अंदाज अनदेखा करते पूछा। आपका मुंतज़िर था ना कि कब आप मुझे यह एहसास बख्शती हैं। संजीदगी से दिए गए जवाब पर जहाँ माज ने मुस्कुराहट दबाई, वहीं परीसा ने इसे घूरा। मेरा ख्याल है यहाँ संजीद बात हो रही है, परी ने मुतमन्ना किया। सैफुल मलूक ने सर झटका। और अब तक आपका कोई भी स्कैंडल? जी जी, मैं माजरत ख्वाह हूँ। सैफ इसकी बात काटते सीधा हुआ। परीसा ने लब भींचे इसे देखा, जिसका चेहरा गुलाबी से सुर्ख हुआ था। माजरत ख्वाह हूँ कि अभी तक अपनी कारकर्दगी से आप जैसे साफियों को कोई कहानी नहीं दी। हालांकि आपके ख्याल के मुताबिक तो मुझे ऐसी जगह होना चाहिए था जहाँ का नाम लेना भी शरीफ लोग तौहीन समझते हैं। परीसा ने जो इसका चेहरा देख रही थी, इसकी बात पर निगाह चुराई। चेहरा सुर्ख हुआ था। बदतमीज़ ना हो तो। माज ने वह मुश्किल का गला घोटा। गुड शॉट बॉस, अब मैं इजाज़त चाहता हूँ मिस सहाफ़ी, मुझे कहीं जाना है। वो खड़ा हुआ। आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा सर, माज ने खड़े होते खलूस से दिल से कहा। सैफ ने मुसाफे के लिए बढ़ाया। इसका हाथ नरमी से थामा। बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, मुझे अच्छा लगा माज आपसे मिलकर। और आप मिस सहाफ़ी? अब वो खफा लड़की की जानिब मुतवज्जा हुआ। आपने मुझे मायूस किया, इसने तासुब से कहा। परीसा ने खा जाने वाली निगाहों से इसका
وجیح چہرہ دیکھا۔ ایک نصیحت ہے، عمل کریں یا نہیں آپ کی مرضی، اپنی ذاتی زندگی اور پروفیشنل زندگی کو الگ الگ ہی رکھیں۔ آپ کا انداز بالکل پروفیشنل نہیں۔ ہیو اے گڈ ڈے۔ ایکسکیوز می۔ مہروز اور اماد کو گیٹ کی جانب بڑھتے دیکھ کر سفینہ ان کے پیچھے لپکی۔ جی۔ وہ دونوں رک کر پلٹے۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ اس کا مخاطب مہروز تھا۔ اماد سر خم کرتا آگے بڑھ گیا۔ جی فرمائیے فرینڈز۔ سفینہ نے نازک سا مومی ہاتھ اس کی جانب بڑھایا۔ مہروز نے ایک نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی، پھر کہا میں معذرت خواہ ہوں، میں لڑکیوں سے دوستی نہیں کرتا۔ سفینہ کا چہرہ شرمندگی سے گلابی ہوا۔ کیوں؟ ہاتھ پشت پر لے جاتے اس نے بمشکل خود کو کنٹرول کیا۔ میں لڑکے اور لڑکی کے بیچ دوستی کو نہیں مانتا، ڈرتے ہیں۔ اس کا انداز استہزائیہ تھا۔ مہروز متانت سے مسکرایا۔ شیطان کے وار سے ہر انسان کو ڈرنا چاہیے۔ میں شیطان ہوں؟ سفینہ نے دان کھینچے۔ اس بظاہر نرم نظر آنے والے سخت گیر انسان کو کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھا۔ میں نامحرموں کے بیچ تیسرے وجود کا ذکر کر رہا ہوں، اس نے تحمل سے جواب دیا۔ اگر میری بات سے ہرٹ ہوئی ہیں تو معذرت، سنجیدگی سے کہتے وہ پلٹ گیا، جبکہ سفینہ کی نگاہیں اس کی چوڑی پشت پر جمی تھیں۔ تمہاری یہ پارسائی اور غرور خاک میں نہ ملایا تو سفینہ نام نہیں میرا، اب تو میری ضد ہو۔ مہروز شجاعت۔ خیریت ہے نا بھائی؟ اتنا غصہ کس چیز پر آ رہا ہے؟ پریسا کی میز کے قریب سے گزرتے اس کے چہرے کے بگڑے زاویے اور مٹھی میں دبے قلم کو دیکھتے پوچھا تو اس نے چونک کر معاذ کو دیکھا۔ تمہارے پاس سیف الملوک کا پرسنل نمبر ہے؟ اوہ، تو تم اتنی دیر سے منہ کے زاویے بگاڑ کر سیف کو سوچ رہی تھی؟ معاذ نے از حد دلچسپی سے پوچھا تو پریسا نے اسے گھورا۔ نمبر 2 ہاتھ بڑھایا۔ پرسنل تو نہیں ہے۔ معاذ نے جیب سے کارڈ نکال کے اس کی جانب بڑھایا۔ آفس کا ہے اور پی اے کا۔ معاذ کے جاتے ہی اس نے نمبر ملایا۔ السلام علیکم۔ روزنامہ نوائے شہر سے صحافی پریسا بات کر رہی ہوں۔ وعلیکم السلام، شائستگی سے جواب دیا گیا۔ جی میڈم، ہم آپ کی کیا خدمت کر سکتے ہیں؟ مجھے ایم این اے صاحب کا ذاتی نمبر چاہیے۔ معذرت خواہ ہوں میم، ہمیں اجازت نہیں ہے ان کا نمبر دینے کی۔ پریسا نے ضبط سے گہری سانس لی۔ ہم نے 1-2 روز قبل ان کا انٹرویو لیا تھا، مجھے ان سے اسی سلسلے میں بات کرنی ہے۔ آپ ان سے بات کر لیں، مجھے ان کا نمبر چاہیے۔ میں 10 منٹ تک کال کرتی ہوں۔ اس نے کھٹ سے کال ڈراپ کر دی۔ حیرت انگیز طور پر اسے سیف کا نمبر اس شرط کے ساتھ مل چکا تھا کہ وہ اسے رات 12 بجے سے قبل کال نہیں کر سکتی۔ اس وقت 11:50 کا وقت تھا جب وہ لیفٹ رائٹ کرتی بار بار گھڑی دیکھ رہی تھی، جبکہ جسے کال کرنے کی اتنی بے چینی تھی وہ آرام دہ سوٹ میں ملبوس بیڈ پر نیم دراز کتاب پڑھ رہا تھا۔ ادھر گھڑیال نے 12 بجے کا الارم بجایا، ادھر اس کا سیل بجا۔ سیف نے سیل اسکرین پر چلتا بجتا نمبر دیکھا جو اس کے پاس صحافی کے نام سے محفوظ تھا۔ السلام علیکم۔ سیف الملوک بازو موڑ کر سر کے نیچے رکھتے چت لیٹ گئے۔ پریسا بات کر رہی ہوں۔ سیف کے سلام کا جواب نہ دے کر وہ اس کا موڈ غارت کر چکی تھی۔ سیف نے دانت پیسے۔ میں نے اس لڑکی کو چھو کر بھی نہیں گزرے، جانتا ہوں۔ گمبھیر لہجہ دلوں کو دھڑکا رہا تھا۔ تو بتائیے محترمہ، رات گئے کال کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ گئی آپ کو؟ رات گئے کال کرنے کا آپ جناب کا آرڈر تھا، اس نے چبا چبا کر کہا۔ وجہ پوچھ سکتی ہوں اس شرط کی؟ میں آپ کی طرح فارغ انسان نہیں ہوں محترمہ، سینکڑوں کام ہوتے ہیں مجھے دن کے وقت، اور یہ وقت میرا اپنے لیے ہوتا ہے جس میں آپ خلل ڈال چکی ہیں۔ آپ کو تو میرا ممنون ہونا چاہیے کہ اپنا ذاتی نمبر دیا ہے آپ کو۔ آپ خود کو سمجھتے کیا ہیں؟ کس بات پر اتنا غرور ہے؟ سیف نے اسکرین کو گھورا۔ رات گئے میری صفات گنوانے کے لیے کال کی ہے آپ نے؟ وہ سنجیدہ تھا۔ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے جو باتیں انٹرویو کے اختتام پر کہیں، اگر وہ پبلش ہو جائیں تو کیا ریپو رہ جائے گی آپ کی؟ اس کی دھمکی پر سیف کے لبوں کو دلکش مسکان چھو گئی۔ نگاہوں کے سامنے چھم سے شرم سے گلابی پڑتا چہرہ در آیا۔ میں تو چاہتا ہوں آپ پبلش کر دیں، عوام کو معلوم ہونا چاہیے انہوں نے کس قدر غلط شخص کو منتخب کیا۔ انداز چڑھانے والا تھا۔ آپ میری سوچ سے زیادہ شاطر انسان ہیں۔ امپریسو۔ سیف نے ستائشی لہجہ اپنایا۔ کافی ذہین ہیں آپ، ایک ایسی ملاقات میں اس حد تک جان لیا مجھے۔ ویسے یہ آپ کے حق میں ہی بہتر ہے۔ اب مجھے سونا ہے، اللہ نگہبان۔ 1 منٹ، میری بات سنیں۔ میری تعریف کرنی ہے نا مس صحافی؟ وہ میں سن چکا ہوں۔ شب بخیر، سنجیدگی سے کہتے کال کاٹتے دوسرا نمبر ملایا۔ تیسری بیل پر کال ریسیو ہو گئی۔ روزنامہ نوائے شہر، میرے دیے انٹرویو کا ایک بھی لفظ شائع نہیں ہونا چاہیے۔